मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार, इसके वज़रा और ओहदेदार पहले पहल एट द फर्स्ट प्लेस तमाम तर पैंतरे बदलते रहे, जवाज घड़ते रहे, कहते रहे कि उनको अस्पताल मुंतकिल करने की जरूरत ही नहीं है। उसके बाद कहते रहे कि नहीं, इनको सरकारी अस्पताल में लेके जाना है। उसके बाद रिव्यू पटिशन के लिए सुप्रीम कोर्ट चले गए, वहां से मुस्तरद हुई, मुंह की खाना पड़ी तो कहा कि अब अशिफा लेकर जाएंगे। और उसके बाद जब अशिफा लेकर जाने की बारी आई तो कहानी बिल्कुल रिवर्स हो गई। और वो तमाम कहानी आज एक अदद प्रेसर के अंदर खान साहब की दोनों बहनें डॉक्टर उज़मा खानम, नौरीन खानम और सुहेल आफरीदी साहब और डॉक्टर फैसल सुल्तान ने सबके सामने रख दी है। ये तमाम बातें अपनी जगह। हुकूमत क्या राय रखती है, हुकूमत क्या करने जा रही है, ये जो कुछ हुआ क्या प्री प्लान था या अचानक हुआ, क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस की जरूरत थी, इन सब बातों के ऊपर मैंने बात करनी है। इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा है, घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाएंगे उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका और हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। अनाउंसमेंट कर देता हूं, अगला जो मेरा व्लॉग है वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि अडियाला पहुंचते ही इमरान खान साहब की जो मुबैना फर्स्ट डिस्कोर्स हुई है वापस पहुंचते ही सुबह तकरीबन 6 बजे के करीब, वो क्या थी वो मैं थोड़ी सी कंफर्मेशन कर रहा हूं, अगले व्लॉग के अंदर आपके लिए लेके आऊंगा। लेकिन अभी जरा सुन लीजिए, थोड़ी देर पहले डॉक्टर उज़मा खानम साहिबा ने क्या बातें की हैं। ये बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसका क्रॉस डायसेक्शन भी मैंने करना है। 4 लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, डॉक्टर फैसल सुल्तान, उज़मा खानम, नौरीन खानम और सुहेल आफरीदी साहब। उज़मा खान साहिबा कहती हैं कि फोन आया कि अडियाला पहुंच जाएं। 8:30 बजे हम अडियाला पहुंचे, कल शाम 8:30 बजे हम अडियाला पहुंचे। ये कौन कह रही है जी? इमरान खान साहब की हमशीरा हैं डॉक्टर उज़मा खान साहिबा। वो कहती हैं हमें इमरान खान से अडियाला में मिलने नहीं दिया गया, जंगल जैसी जगह पर ले गए, पूछा कहां लाए हो तो कहा पिम्स अस्पताल लाए। तब मैं अंधेरे में टॉर्च की लाइट से गई तो देखा आगे एक कमरे में इमरान खान साहब बैठे थे। फिर उज़मा खान कहती हैं कि इमरान खान की हालत ठीक नहीं है। इमरान खान ने कहा कि कौम को बताओ मेरे साथ गैर इंसानी सलूक हो रहा है, मुझे शदीद टॉर्चर किया जा रहा है, जेल में मेरी कोई आवाज़ तक नहीं सुनता। फिर 8 बजे रात हम अडियाला पहुंचे, कुछ वक्त इंतजार किया, तकरीबन 12:30 के बाद एक एहलकार आया, मुझे साथ लिया और एक गाड़ी में बिठाकर रवाना हो गए। 40-45 मिनट के बाद मुझे शिफा अस्पताल पहुंचा दिया गया। सिक्योरिटी के इंतजाम थे, वेटिंग रूम में बिठाए रखा। सुबह फजर के वक्त मुझे बताया गया कि शायद वो नहीं पहुंच पा रहे, आप रवाना हो जाएं। मुझे गाड़ी में बिठाया और वापस अडियाला जेल छोड़ दिया गया। ये डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब के जुमले हैं, इमरान खान साहब के जाती मुआलिज हैं। इमरान खान ने मुझे कहा कि मुर्सी को भी, ये डॉक्टर उस्मान कहती हैं, इमरान खान ने मुझे कहा कि मुर्सी को भी इसी तरह मारा गया, मुर्सी को भी कैद तन्हाई में रखकर। अच्छा, मेरा जो एनालिसिस है बड़ा इंपॉर्टेंट है, आगे चलकर सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। इमरान खान ने मुझे कहा कि मुर्सी को भी इसी तरह मारा गया, मुर्सी को कैद तन्हाई में रखकर और स्ट्रेस देकर मारा गया, मेरे साथ भी बिल्कुल वैसा ही किया जा रहा है। ये डॉक्टर उज़मा खान बोलती हैं। इस दौरान नौरीन खानम साहिबा, उज़मा खानम साहिबा दोनों बात करते हुए आप दीदा हुई। उज़मा खान ने कहा कि मैंने इमरान खान से बारहा कहा कि हम यहाँ से चेकअप के बाद शिफा इंटरनेशनल अस्पताल जाएंगे, इस पर वो बहुत खुश और मुतमईन थे। फिर सुप्रीम कोर्ट के जो फैसला है उसका जो पॉइंट B-C है उसको मैं डिटेल में आगे चलकर शेयर करता हूं। इमरान खान ने कहा कि जुलाई में कहा कि मेरी तबीयत ठीक नहीं, जेल के डॉक्टर्स को बताएं लेकिन कोई मेरी परवाह नहीं करता, कोई सुनता ही नहीं। फिर 1 अगस्त को देखकर मेडिसिन दी। 10 अगस्त को डॉक्टर ने मुझे बताया कि एक दफा फिर गवर्नमेंट ने प्रैंक किया है। आप ऐसे समझिए कि गवर्नमेंट ने वो चाल चली है कि इनके अपने गले पड़ सकती थी, लेकिन अब ये रिवर्स भी हो सकती है। उसकी कहानी मैं आगे चलकर शेयर करता हूं। फिर 1 अगस्त को फिर देखकर मेडिसिन दी। 10 अगस्त को डॉक्टर ने मुझे बताया कि आपको कैद तन्हाई में रखे जाने की वजह से एंग्जाइटी हुई है, इसलिए ब्लड प्रेशर का इशू होता है। डॉक्टर ने कहा कि हमने सिफारिशात दी हैं कि आपकी कैद तन्हाई खत्म की जाए। इमरान खान ने यह बिल्कुल नहीं कहा कि शिफा इंटरनेशनल नहीं जाऊंगा। मतलब वो तमाम दोस्त जो कह रहे थे कि शिफा इंटरनेशनल जाने से इनकार कर दिया है, वो गलत है। मैंने कहा कि शिफा से आपका मुकम्मल टेस्ट के बाद आपको अडियाला लेकर जाएंगे। अच्छा, इमरान खान बार बार कहते हैं कि मेरे साथ जुल्म हुआ है, मुझे टॉर्चर कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि एक डॉक्टर ने कहा कि लोगों से ना मिलने दें, कैद तन्हाई की वजह से उनकी सेहत मुतासर हो रही है। डॉक्टर उज़मा, इमरान खान बार बार कहते रहे कि मेरे साथ जुल्म हुआ है और मेरी सेहत मुतासर हो रही है। जब हमें पिम्स पहुंचाया गया तो मैंने पूछा कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर तो शिफा इंटरनेशनल का था, तो मुझे कहा गया कि इमरान खान का फॉलो अप चेकअप होना था, इसलिए यहाँ लाया। मुकम्मल अंधेरा है, हमारे पास मोबाइल नहीं था क्योंकि जेल में मोबाइल ले जाने की इजाजत नहीं होती। 15 मिनट गाड़ी में मुझे बिठाए रखा, फिर कहा कि डॉक्टर साहब आप आ जाएं, मुकम्मल अंधेरा था। मोबाइल टॉर्च पर रास्ता दिखाते हुए ओपीडी के रास्ते मुझे एक ऑफिस ले जाया गया और वहां बिठाया गया। उसके बाद मुझे ऊपर एक कमरे में ले गए। इमरान खान भी हैरान थे। इमरान खान मुझे मिले,
پیار کیا اور کہا کہ میں 10 ماہ بعد اپنی بہن سے مل رہا ہوں. میں نے عمران خان کو بتایا کہ یہاں فالو اپ چیک اپ کے بعد ہم شفا انٹرنیشنل جائیں گے, وہاں آپ کے مکمل ٹیسٹ ہوں گے. پھر ہمیں ایک دفتر لے گئے جہاں ڈاکٹر عارف نے عمران خان کی آنکھ کا معائنہ کیا, آفس میں چیک اپ کیا, آئی ڈراپس کا پوچھا کہ کون سی ڈال رہے ہیں. عمران خان نے کہا مجھے نام یاد نہیں. میں نے ڈاکٹر سے کہا کہ آپ کو نام نہیں معلوم کہ آپ نے کون سے لکھ کے دیے, پرسکرپشن نہیں ہے آپ کے پاس. ڈاکٹر ایک دوسرے کو دیکھتے رہے. عظما خانم صاحبہ کی پریس کانفرنس, اس دوران جو ہے کل رات جو کچھ ہوا اس پر خان صاحب کی بہنوں کی خاموشی کی ایک وجہ یہ تھی کہ سپریم کورٹ نے حکم دے رکھا تھا, لیکن پھر آج وہ پریس کانفرنس کر گئی. اطلاعات یہ ہے کہ عمران خان نے کل رات اسپتال آنے سے انکار کیا تھا, یہ کچھ لوگ بولتے رہے. اچھا اب جو ہے سب سے پہلے تو وہ تمام لوگ جو پروپیگنڈا کر رہے تھے کہ خان صاحب کسی ڈیل کے تحت آ رہے ہیں, وہ سارا جو ہے وہ وائپ آؤٹ ہو گیا. تمام پروپیگنڈا ان کے بڑھ گیا, پروگرام ان کا بڑھ گیا, ٹھیک ہے, ان کی پھپڑی پھا ہو گئی کیونکہ وہ تو ڈیل کا امپریشن دے رہے تھے. اچھا ابھی صبح کے وقت جو ہے عطاءاللہ تارڑ صاحب نے ٹویٹ کیا 8:57 پر, کہتے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں قیدی کو 20 اور 21 اگست 2026 کی درمیانی رات شب مناسب حفاظتی انتظامات کے تحت اسپتال لے جایا گیا. ماہر امراض چشم, ماہر امراض قلب اور فزیشین سمیت مستند ڈاکٹروں کی ٹیم نے ان کا تفصیلی معائنہ کیا اور انہیں طبی طور پر صحت مند قرار دیا. ان کی ہمشیرہ محترمہ عظما خان طبی معائنے علاج کے تمام مراحل کے دوران موجود رہیں. یہ تمام عمل مکمل ہونے کے بعد انہیں 21 اگست 2026 کی صبح تقریباً 5 بجے اڈیالہ جیل واپس منتقل کر دیا گیا. اچھا اس کے بعد کہتے ہیں کچھ مزید تفصیلات ہیں کہ طبی معائنہ پیمز اسپتال میں کرایا گیا جس میں اشفا اسپتال کے ڈاکٹر بھی موجود تھے. پی ٹی آئی کے کارکنوں کی طرف سے جو سیکیورٹی کی صورتحال اشفا کے باہر پیدا کی گئی اس کے پیش نظر ان کو پیمز اسپتال لے جایا گیا اور طبی معائنے کے مطابق وہ صحت مند پائے گئے. اچھا اب اس میں دو چیزیں, پہلی بات تو سن لیجئے کہ عطاءاللہ تارڑ صاحب جو ٹویٹ کر رہے ہیں کہ سیکیورٹی صورتحال تھی اس لیے اشفا کی جگہ پیمز لے جایا گیا, تو یہ سراسر بدنیتی پر مبنی اس لیے ہے کیونکہ آلریڈی آپ کی پلی یہی ہے کہ ان کو سرکاری اسپتال لے جانا ہے. آپ سپریم کورٹ میں ریویو پٹیشن میں گئے, آپ کا یہ تھا. پروگرامز کے اندر بار بار آپ کے نمائندگان یہی بول رہے تھے کہ ان کو سرکاری اسپتال رکھ سکتے ہیں, پرائیویٹ نہیں رکھ سکتے. تو آپ کی نیت میں آلریڈی کھوٹ تھی, یہ بات تو آپ جانے دیں کہ سیکیورٹی رسک تھا, سیکیورٹی رسک نہیں تھا. اچھا دوسرا, جب آپ کی لے جانے کی نیت ہی نہیں تھی اور آپ نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو کمپلائنس کے ساتھ لے جانا تھا 16 ستمبر تک, وہ آپ نے کیا نہیں, ملا کر چلے گئے. اب اس ساری گفتگو کے اندر پی ٹی آئی کے لوگوں کی جو پریس کانفرنس ہے وہ اٹ سیلف اپنے آپ کو ایکسپوز کرنے کے مترادف ہے. میں دو تین پہلے اول ایٹ دا فرسٹ پلیس اس پریس کانفرنس کی ضرورت نہیں تھی. یہ تب ہوتی جب آپ نے آج ہی احتجاج کی کال دے دینی تھی اور آج ہی آپ نے لوگوں کو نکال دینا تھا کہ آج ہی آپ دھرنے دے دیں. ٹھیک ہے, ایک تو یہ ہو سکتا تھا کہ آپ یہ کر رہے ہیں, یہ آپ کر نہیں رہے. پھر آپ نے پریس کانفرنس کے اندر خان صاحب کا جو بلڈ پریشر تھا عظما خانم صاحبہ نے بتایا 120/80 بڑی نارمل ہے, فٹ ہے, یہ بولا انہوں نے. ٹھیک ہے, اس کے بعد انہوں نے یہ بولا کہ وہ جو ہے مجھے دیکھتے ہی مجھ سے بات کرتے رہے. تقریباً ان کی کنڈیشن کو انہوں نے فٹ قرار دیا. پھر انہوں نے کہا کہ ان کی آنکھ بھی جو ہے 100% ٹھیک نہیں ہوئی لیکن بہت بہتر ہو گئی ہے. یہ ساری باتیں آپ نے کر دی. اس کے بعد مجھے بتائیں کہ آپ کس گراؤنڈ کے اوپر سپریم کورٹ سے کہیں گے کہ ہمیں انہیں ہاسپٹلائز کرانا ہے. ایک تو آپ نے کہہ دیا نا کہ ظلم ہو رہا ہے, چلیں یہ گراؤنڈ تو بنتا ہے نا کہ جی قید تنہائی میں رکھا گیا ہے, اس کی ضرورت نہیں ہے, ان کا بی پی شوٹ کر رہا ہے. جب آپ یہ بتا رہی ہیں کہ 120/80 ان کا بی پی ہے, ان کی آنکھ بھی بالکل ٹھیک ہو گئی ہے, بالکل فٹ بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, تو اس کو آپ کیسے سپریم کورٹ کے اندر جسٹیفائی کریں گے؟ پھر جو سب سے بڑا بلنڈر مجھے لگتا ہے, سب سے بڑا بلنڈر جس سے سپریم کورٹ نے روکا تھا, جس کی انڈرٹیکنگ آپ دے کر بیٹھے ہوئے تھے, وہ یہ تھا کہ آپ ان کے ساتھ کی ہوئی کسی بات کو نیشنل میڈیا کے اوپر یا سوشل میڈیا کے اوپر ڈسکس نہیں کریں گے. انہوں نے کہا, عظما خانم صاحبہ نے کہا کہ سہیل آفریدی صاحب کے لیے پیغام ہے عمران صاحب کا کہ اسے کہو کہ جو تحریک تم چلا رہے ہیں اسے تیز کرو اور مزید تیز کرو. یہ بات کر کے آپ نے, آپ کے پاس جو آپشن تھا منڈے کے لیے, میرے خیال میں منڈے کے لیے ہی ہوگا, منڈے کے لیے آپشن تھا کہ سپریم کورٹ میں آپ جاتے اور کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پٹیشن دائر کرتے. اس میں اپنے آپ کو آپ سرٹنلی میرے خیال سے لیٹ ڈاؤن کروا بیٹھے, اور اس آپ کے جملے کو, ان چند جملوں کو آپ کا مخالف جو میڈیا ہے, سوشل میڈیا, مخالف سیاسی جماعت کا میڈیا, وہ کیش کرے گا. تو اس لیے جب آپ پریس کانفرنس کرنے بیٹھے تھے, میرے خیال میں اس کے اوپر اوور آل آپ کو ڈسکشن کر لینی چاہیے تھی کہ کیسے کرنی ہے اور کیسے نہیں کرنی, کن باتوں کا خیال رکھنا ہے, کن باتوں کا نہیں رکھنا. اور ہیسٹ کے اندر جتنا کچھ بول دیا گیا ہے کہ جو حالات بنے ہوئے ہیں, اس میں عمران خان صاحب کے سوشل میڈیا کو سلام پیش کرنا بنتا ہے. میکسیمم آپ نے کامنٹ کرنے ہیں خان صاحب کے لیے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.